सागर हो सुराही हो पीने का तरीका हो, सागर हो सुराही हो पीने का मौसम हो बहारों का और बागे मदीना हो, मौसम हो बहारों का और बागे मदीना हो। दुनिया के चप्पे चप्पे से मुसलमान हज करने के लिए कहाँ जाते हैं? मक्का मदीना जाते हैं, नबी का दीदार करते हैं। सुन लीजिए शेर के अंदर, ओ शाते नबी जाकर पीते हैं मदीने में, ओ शाते नबी जाकर पीते मदीने में, शायद शायद मेरे आका के कदमों का पसीना हो, शायद मेरे आका के कदमों का पसीना हो। ए भाई, ये हुआ तही में जोर। हम लोगों ने शायद पढ़े कि पढ़ते रहेंगे, शोरा ग्राम ने जितना पढ़ दिया है कि आप लोगों का दम फूल गया, और ज़्यादा पढ़ाएंगे दम फूलने लगेगा। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत जज़ा खैर अल्लाह ता फरमाए मुन्ना भाई को, जिनकी समझिए और उनकी रफ़ाक़त, जिनकी काविश और जिनकी मेहनत से इतना अच्छा चहचहाता जगमगाता समा बना हुआ है। अल्लाह उनको खैर अता फरमाए। और ये उलमा किराम शुराए इज़ाम का एहसान है हम लोगों पर, जिन्होंने इतनी मशक्क़त झेल करके यहाँ तशरीफ़ आवरी कर करके हमकी हमारी और आपकी बल्कि झिलवा वालों की सरज़मीन को हमको रहमत अफ़ज़ाई किया है। हम इन सब के ममनून और मशकूर हैं। अल्लाह इन सब को जज़ाए खैर अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। اللهم صل على سيدنا نبينا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اے اللہ تو رحمان ہے، رحیم ہے، غفار ہے، ستار ہے۔ اے اللہ ہم سب خطاکار ہیں، گنہگار ہیں۔ اے اللہ ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما۔ اے اللہ العالمین ہم سب کو مرنے سے پہلے موت کی توفیق موت تیاری کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ العالمین آخری وقت میں ہم سب کو کلمہ لا الہ الا اللہ کی توفیق نصیب فرما۔ اے العالمین جن لوگوں نے تقریر فرمائی، بیان فرمایا، اے اللہ ان کو بھی اسے ہم عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ ہم سامعین کو بھی عمل کی توفیق نصیب فرما۔ اے العالمین ہم لوگوں نے جن لوگوں نے اس کے اندر میں قربانیاں دی ہے، جان کی مال کی قربانی دی ہے، اللہ تعالیٰ کو نیک بدلہ نصیب فرما۔ اے اللہ ہم سب کو کہنے سے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.